बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैबी काज़मी। आप देख रहे हैं फेसबुक और यूट्यूब। 20 जून हफ्ते का दिन है और आज का दिन एक दफ़ा फिर बड़ी अहम खबरें आ चुकी हैं। जो अपडेट्स हैं वो आपके सामने रखनी है, तफसील और तज्ज़िया है। पाकिस्तान के हवाले से भी बड़े अहम मामलात हैं जो आपके सामने रखने, कुछ नई चीज़ें खुद स्टैब्लिशमेंट की तरफ से आ रही हैं। बहरहाल पहले तो सीज़ फायर का दूसरा दिन है। लेबनान पर शदीद तरीन हमले हो रहे हैं। इसराइली फ़ौज की पेशकदमी भी जारी है। इसराइल हमलों से बाज नहीं आ रहा। ताज़ा तरीन फ़ज़ाई हमलों में लेबनान में बड़े पैमाने पर तबाही है, वो तफसील मैं आपको आगे बताता हूँ। अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात होंगे या जंग होगी या इसराइल बराह रास्त लड़ेगा। इस वक्त इसराइल और अमेरिका के दरमियान जो ख़तरनाक मामलात, वहाँ भी रजीम चेंज ऑपरेशन है, लड़ाई में शिद्दत है। दोनों ट्रंप और नेतन्याहू खुनख्वार दुश्मन बन चुके हैं। बड़े इतराफ़ और पेशन गोइयाँ भी हैं। अमेरिकी नायब सदर और ट्रंप समेत जो तनकीद की असल वजूहात क्या है वो आपके सामने रखूँगा। मुज़ाकरात के हवाले से भी स्विट्ज़रलैंड में ट्रंप के खुसूसी एलची दोनों नुमाइंदे पहुँचे हैं और कतर के वज़ीर-ए-आज़म खुद वहाँ स्विट्ज़रलैंड पहुँच गए, लेकिन ईरानी वफ्द का इनकार है वहाँ आने से। मोहसिन नकवी को ईरान भेजा गया है कि ये वहाँ मुहर्रम के महीने में मिन्नत तरला करके देखे, लेकिन इस वक्त डेडलॉक जो है वो एक दफ़ा फिर नज़र आ रहा है। अब नाए हरमस के मामलात भी हैं और अभी जंग के जो 15 हफ्तों में जो नुकसानात की अब तफसीलात आई हैं वो भी मैं आपको बताऊँगा। दूसरा, ईरान को मनाने के लिए जो कोशिशें तो कर रहे हैं, लेकिन भारत ने जो पाकिस्तान का पानी बंद किया हुआ, उस पर ताज़ा तरीन खबर आई है कि एस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत ने आलमी इदारों समेत खुफिया ममालिक के दौरे किए हैं, राब्ते किए हैं, लेकिन सब कुछ बेकार। सालसी का इनकी कोई बात मानने पर तैयार नहीं। रूस और यूक्रेन के दरमियान भी जंग में शिद्दत है। रूसी फ़ज़ाइया को ज़मीन पर ही रोकने के लिए जो ख़तरनाक मिशन, रूसी टैंकों को, फ़ौज को तबाह करने के लिए अमेरिका ने जो ख़तरनाक मिसाइल सिस्टम यूक्रेन को देने का खुद सरेआम इंकशाफ किया है। और पाकिस्तान में इलेक्शन लूटने की जो नई तारीख, तहरीक इंसाफ के आज़ाद उम्मीदवारों को इस्तेहकाम में ज़बरदस्ती शमूलियत के लिए अदालतें बाकायदा दलाली कर रही हैं और इमरान खान को बाकायदा नई पेशकश भी की जा रही हैं। मुज़ाकरात में काफ़ी हद तक कामयाबी की खबरें भी आ रही हैं, लेकिन दूसरी तरफ के मामलात जो है वो बिल्कुल उलट हैं। बुशरा बीबी के साथ और इमरान खान से जो हो रहा है, जुल्फ़ी बुखारी ने उस पर कुछ इंकशाफात भी किए हैं। अडियाला में कोई मरियम नामी खातून भी हैं। बहरहाल ये सारी तफसील से बात करते हैं, लेकिन सबसे पहले जो इसराइल ने अभी लेबनान में नब्तिया में वहाँ 7 मील शहर के अंदर बड़ी ख़तरनाक तबाही मचाई है। इसके अलावा जो इनका शहर नमरा है, वहाँ भी इसराइल के जो फ़ज़ाई हमले हुए उनमें बहुत बड़े पैमाने पर तबाही और बर्बादी नज़र आ रही है। ये टाइम्स ऑफ इसराइल और इसराइल के चैनल 12 ने वीडियो फुटेज जारी की हैं। इनके जो अरब सालम के इलाके हैं वहाँ हमलों में 5 लोग अभी शहीद हुए हैं और फिर उसके बाद जो हिजबुल्लाह के हमलों में इसराइल के 4 फौजी मारे गए। और यहाँ जो इन्हें सबसे बड़ी कामयाबी मिली इस जो हिजबुल्लाह का, वो गज़ा में एक 6 साला फ़लस्तीनी बच्ची हिंद रजब, बड़ी वायरल शहादत है, वो आप लोगों ने देखी होगी। ये इसराइल की आर्मर ब्रिगेड थी 52 बटालियन, और जो लोग उस शहादत में शरीक थे वो कमांडर हिजबुल्लाह ने मारे हैं इसमें, जिसका इसराइल को शदीद गुस्सा है। उसके बाद फिर आम शहरियों की जो शहादत है उनकी बड़ी इतलात आ रही हैं। जनूबी लेबनान में भी जो तोपखाने से गोलाबारी हुई, रॉकेट हमले हुए और बमबारी हुई फ़ज़ाई, मज़ीद अहदाफ इसराइल बढ़ाता जा रहा है। इनके जो कौमी सलामती का वज़ीर है इतमार बिन गवैर, उसने कहा है कि हम पूरे लेबनान को आग लगा देंगे, जहन्नम के दरवाजे खोल देंगे। ये जो 4 हमारे इसराइली फ़ौजी इसमें मारे गए, अब इस जंग को हम मज़ीद आगे तक फैलाएँगे। अब डोनाल्ड ट्रंप इस वक्त बड़ी मुश्किल का शिकार है कि एक तरफ ये जो इसराइल के फ़ौजी हिलाक हुए, उसके बाद इसराइल पर तनकीद करना उसके लिए बड़ा मुश्किल काम लग रहा है बज़ाहिर पब्लिक में। दूसरी तरफ इसने ईरान को भी मुतमईन करना है। इस मुआहदे को एक जो दस्तखत हुई उसे बचाना भी है। अब डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से इसराइल के अंदर फिर अब एक नई गेम शुरू हुई है और ये बाकायदा तौर पर पूरी CIA के ज़रिए इसराइल के अंदर रजीम चेंज, नया वज़ीर-ए-आज़म जो है, मुमकिन वज़ीर-ए-आज़म और अपोजिशन, उनके साथ बराह रास्त खुफिया राब्ते, ओबसीन हलकों के साथ इनकी पसे पर्दा मुलाकातें हुई कि नेतन्याहू को इक़्तिदार से हटाने के लिए अब हमें मुदाखलत करनी होगी। यहाँ रजीम चेंज ऑपरेशन इसराइल के अंदर पहली दफ़ा करना होगा। ये ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन का दावा है कि नेतन्याहू के होते हुए ये मुआहदा कामयाब नहीं हो सकता और ये सब जानते हैं। इसे हर सूरत में इस इक़्तिदार से हटाना होगा और ये इसराइल की लॉबी को बावर कराने में कामयाब हो चुके हैं। दूसरी तरफ नेतन्याहू ये कोशिश कर रहा है कि हमें ट्रंप को हटाना होगा इस तनाज़े से, क्योंकि ये अमेरिकी फ़ौज को निकाल रहा है, कमांड कंट्रोल सिस्टम बंद कर रहा है। जो 24 घंटे पेंटागन, CIA, FBI तमाम इदारे हंगामी सहूलतकारी राब्ते का काम कर रहे थे, 24 घंटे निगरानी कर रहे थे, वो अब जो अचानक पीछे हटना शुरू हुए। नेतन्याहू का कहना है कि ट्रंप इस जंग में दिलचस्पी नहीं रखता, जिसकी वजह से इसका इक़्तिदार ख़तरे में और बुझते हुए चिराग की फड़फड़ाहट आपको पता है क्या होती है। ये बड़ी तेज़ी से अब इसराइल में जो आपको पता है, एक तरफ 27 अक्टूबर को आम इंतखाबात हैं और उसके थोड़े से बाद ही मिड टर्म इलेक्शन नवंबर को 3 तारीख को, यानी 8-10 दिनों का फ़र्क है। ये 2 तारीखें हैं। एक तरफ नेतन्याहू जंग जारी रख के इलेक्शन जीतना चाहता है और ट्रंप ये जंग बंद करवा के मिड टर्म इलेक्शन जीतना चाहता है। तो ये मामला इनका मुज़ाकरात का, हालात का
جس میں اب مڈل ایسٹ کے حالات آپ کو اس لیول پر پہنچے ہوئے نظر آ رہے ہیں. دونوں میں سے ایک کو آؤٹ ہونا پڑے گا. تیسری جو پارٹی اس میں ظاہر ہے ایران ہے, انہوں نے اس پورے عمل میں کوشش کی آؤٹ کرنے کی. ایران میں شہادتیں بھی کیں, لیڈرشپ بھی شہید کی, اس کے باوجود وہ نہ صرف جنگ جیت گئے بلکہ وہ مذاکراتی عمل بھی جیت گئے. اب ڈونلڈ ٹرمپ اور نیتن یاہو دونوں کو احساس ہے کہ جب تک ان دونوں میں سے کوئی ایک فارغ نہیں ہوتا, نہ یہ معاملہ مذاکرات کی طرف جائے گا نہ مکمل جنگ کی طرف. ٹرمپ اپنے موقف پر قائم ہے, ایران صلح اور مذاکرات کے لیے تیار ہے, لیکن وہ یہ حالات دیکھ رہے ہیں. لبنان جس کی جنگ بندی کا اس پوری جنگ پر انحصار ہے, وہ ٹرمپ کے رویے اور اس پالیسی کو بھی دیکھ رہے ہیں, جس میں ابھی تازہ ترین مفاہمتی یادداشت کے حوالے سے اس کے موقف میں کچھ بڑی عجیب و غریب تبدیلیاں بھی نظر آئیں. لیکن یہاں ٹرمپ کا دوبارہ جنگ کی طرف جانا چانسز بہت کم ہے. ایران کی طرف سے ظاہر ہے انتہائی سخت اور تباہ کن رد عمل آئے گا. سیز فائر کے دوران انہوں نے بہت بڑی عسکری صلاحیتوں میں اضافہ کیا ہے, اپنے جنگی ہتھیاروں میں اضافہ کیا ہے, ذخائر میں اضافہ کیا ہے, چین سے اور روس سے جدید میزائل سسٹم بھی لیے ہیں. پھر امریکہ اور اسرائیل کے تمام جنگی ماہرین اس بات پر متفق ہیں کہ اگر امریکہ نے مداخلت نہ کی اور ایران اسرائیل کی براہ راست جنگ ہوئی تو اسرائیل کو اس کی بہت بھاری قیمت چکانی پڑے گی. دوسری طرف ابنائے حرمز کے حالات بھی آپ دیکھیں کہ وہاں خطرات اسی طرح موجود ہیں. بحری جہاز جو ہیں وہ عملی طور پر وہاں بارودی سرنگوں کی وجہ سے, اور جو انشورنس کمپنیاں ہیں وہ ان خطرات کی وجہ سے انشورنس نہیں کر رہی. ایران کی البتہ درآمدات میں, تیل کی درآمدات میں جمعے کے دن سے جو شروع ہو چکے ہیں اس میں نے $2 ارب کی آمدنی ہو چکی ہے, اور یہ بڑی تیزی سے ہوئی ہے. وہ تیار بیٹھے ہوئے تھے. اب نئے حرمز کو اب وہ مکمل بند کرنے کی بجائے اسرائیل کو اب براہ راست نشانہ بنانے کی حکمت عملی سوچ رہے ہیں, اور یہ بجائے عالمی معیشت کو اب روکنے کے, دنیا کی توانائی کے بحران کو اب وہ براہ راست اسرائیل کی طرف فوکس کر رہے ہیں. اسی لیے لبنان کا یہ معاملہ انتہائی اہم ہے. جنگ بندی آپ کو پتہ ہونا وہاں بہت مشکل نظر آ رہا ہے, کیونکہ اسرائیل نے اب جو نئی جنگ بندی کی تعریف ہی بدل دی ہے. وہ کہہ رہے ہیں جنگ بندی کا مطلب توپ خانہ یا گولہ باری سے حملے نہیں ہے, فائرنگ بند کرنا نہیں ہے, اس کو مزید دیگر ممالک تک آگے بڑھانا, یہ جنگ بندی ہے. جب لبنان کے بارے میں اگر اس کو ہم جلا کے راکھ کر دیں, اس کا سلامتی کا وزیر کہہ رہا ہے ایک اسرائیل کی ماں کا آنسو گرے تو یہاں 1000 لبنانی ماؤں کو ہم رلائیں گے, پورا لبنان جلا دیں گے. اب انہوں نے سرحدی گاؤں تباہ و برباد کیے ہیں. 2 لاکھ سے زیادہ لوگ تو شاید وہاں اپنے گھروں میں دوبارہ جا ہی نہ سکیں, وہاں کچھ رہا ہی نہیں. اب امریکہ کے اندر ٹرمپ کے خلاف جو اسرائیلی لابی ہے وہ بھی کام کر رہی ہے. ٹرمپ کو وہاں غدار تک کہا جا رہا ہے, باعث شرمندگی قرار دیا جا رہا ہے. امریکہ کے جو ارب پتی تاجر ہیں, بڑے بڑے اخبارات کے, میڈیا کے مالک, وہ ٹرمپ کے خلاف بیانیاں بھی بنا رہے ہیں اس جنگ کے حوالے سے, اور ٹرمپ اپوزیشن سے مل کے نیتن یاہو کو ہٹانے کے لیے رجیم چینج. تو یہ بہت سارے معاملات اس وقت چل رہے ہیں. اب نیتن یاہو کی اسرائیل میں دیکھیں جو وزیر اعظم بننے کی دوڑ کا معاملہ ہے, اس میں اب وہ ممکنہ امیدوار کے طور پر نامزدگی جو ہے وہ خطرے میں پڑ گئی ہے. ابھی اسرائیل کے سرکاری چینل 12 نے جو تازہ ترین سروے کی ہے کہ 59% اسرائیلی چاہتے ہیں کہ یہ الیکشن میں حصہ ہی نہ لیں. جیتنا اور لڑنا تو بات کی بات ہے, 59% کہہ رہے ہیں کہ اسے اس الیکشن میں حصہ نہیں لینا چاہیے. 33% لوگ صرف اسرائیل میں ایسے ہیں جو نیتن یاہو کو چاہتے ہیں الیکشن لڑے. جیتنا ہر بات میں دیکھا جائے گا. اسرائیل میں جو اس کے حامی ہیں ان کا کہنا ہے کہ یہ جو معاہدہ ہوا ہے اور نیتن یاہو اگر ہٹ گیا تو پھر اسرائیل کی جو طاقت ہے اس پورے خطے میں, مڈل ایسٹ میں, جو تمام عرب ممالک سے ڈرتے تھے, خوش رہتے تھے کہ جنگی طاقت ہے, وہ ایران کے اس معاہدے کو ختم ہو جائے گی. خطے کے تمام ممالک اسرائیل سے دور ہوں گے بلکہ وہ سارے ایران کی طرف چلے جائیں گے. یہ ابھی 110 دن کی جنگ میں جو تفصیلات بھی سامنے آ چکی ہیں, جس میں 3500 ایرانیوں کی شہادتیں, 3700 کے قریب لبنانیوں کی شہادتیں, 26 اسرائیلی اس میں مارے گئے, 13 امریکی فوجی مارے گئے اور ہزاروں سے زیادہ لوگ زخمی ہوئے. امریکہ کے جنگی اخراجات میں $132 ارب. اس کے علاوہ جو معاشی نقصان پیٹرول کی قیمتیں بڑھنے سے, اس کا ابھی تک تخمینہ نہیں لگایا گیا. ایران کے بھی سینکڑوں سکول, صحت کے مراکز, بلڈنگیں, سرکاری دفاتر تباہ ہوئے ہیں, اور مڈل ایسٹ کے اندر 12 امریکی اڈوں کو شدید نقصان, اور دنیا بھر میں جو ابنائے حرمز سے ہوا, تیل یا کھاد کی خوراک کی قیمتوں سے, وہ الگ ہے. اب اگر اس معاہدے کی طرف آئیں جس کا بہت شور ہے, تو اسرائیل کے لبنان کی وجہ سے ظاہر رکا ہوا ہے اس وقت. امریکہ اور قطر 2 ملک اس میں پوری کوشش کر رہے ہیں کہ اسی کسی طرح بحال کروا دیا جائے. ایران کو راضی کرنے کے لیے ابھی امریکہ اور قطر نے ان کے جو $6 ارب کے اثاثے ہیں وہ بھی انسانی ہمدردی کے اخراجات میں ان 24 گھنٹوں میں ادا کرنے کا دعویٰ کیا ہے. $2 ارب ایران کو تیل کی آمدنی کے مل چکے ہیں, $300 ارب ملنے ہیں. اب یہ صرف معاملہ لبنان پر پھنسا ہوا ہے. سوئٹزرلینڈ وہ آج چلے جائے معاملہ حل ہو جائے, جو جمعے کو ہونا تھا. اس وقت اس پوری مذاکراتی عمل میں قطر بڑا اہم کردار ادا کر رہا ہے. وہاں کے وزیر اعظم محمد عبد الرحمان بن ثانی خود ثالث کے طور پر سوئٹزرلینڈ جا رہے ہیں. تو یہ معاملہ اپڈیٹ کی صورت میں آپ کے سامنے رکھتا رہوں گا. اس میں آپ کو پتا ہے بہت سارے ٹوسٹ و ٹرن گھنٹوں کے حساب سے آتے ہیں. انشاءاللہ اس کی تفصیلات آپ کو بتاؤں گا. اب اس سے ساتھ ایک جڑا ہوا بڑا اہم معاملہ جو روس اور یوکرین کا, وہ بھی آپ کو پتا ہے اس میں براہ راست امریکہ اور انڈائریکٹ تو پاکستان تک شامل ہے. یہاں یوکرین نے روس کے وہاں تویر
चस्कियन के नाम ही बड़े अजीब से हैं। पावर प्लांट है, थर्मल पावर प्लांट, 470 मेगावाट गैस से चलने वाला वाहिद बिजली घर है जो उनके क्रीमिया का जदीद पावर प्लांट है। वहाँ बड़ी शिद्दत से ड्रोन हमले किए हैं और उनका जो पावर प्लांट से बड़ा नुकसान पहुँचा है। और फिर डोनाल्ड ट्रंप ने जो आज बात की रूस के हवाले से, अपना सख्त रवैया कि यूक्रेन को जेवलिन मिसाइल जो दिए गए एंटी टैंक हथियार, और ये इसी वजह से रूस की एक तरफ ताकत को तो तस्लीम किया है, लेकिन ट्रंप ने कहा अगर हम मदद ना करते तो ये जंग एक दिन में ख़त्म हो जाती। आप अंदाज़ा करें अब ये हालात उस वक्त बनते जा रहे हैं, वो भी मैं आपको बताऊंगा। पाकिस्तान के हवाले से देखें, जहाँ ये दावे कर रहे थे कि एक जान बचाएं, इंसानियत बचाएं, ये मोहसिन नकवी वगैरह जो हमारी यहाँ या ना में फ़ैसले, और हमको पता है बात बात पे घुंघरू पहना के नाचना शुरू करते हैं, हम अमन करवा रहे हैं। हालात इनके अपने इस वक्त ये हैं। पहले तो हिंदुस्तान ने जो पानी बंद किया हो, जिस पर राना सनाउल्लाह ने कल चीखें मारी, क्योंकि पानी का मसला अब आपको नजर आएगा अगले दिनों में, अगले महीनों में। फार्म 47 की हुकूमत और स्टैब्लिशमेंट आलमी इदारों के चक्कर काट काट के थक चुके हैं कि कोई हमारी मदद करे, पानी खुलवा दे, लेकिन दुनिया में कोई हिंदुस्तान के सामने बात करने को तैयार नहीं। ट्रंप ने तो कहा हमला किया तो मैं उनके साथ हूँ। अब यहाँ इन्होंने 4 साल में इस निज़ाम को चलाने की कोशिश की एक बयानिए की बुनियाद पर कि जी फील्ड मार्शल दुनिया में बहुत पॉपुलर हो चुके हैं और पाकिस्तान को एक दुकान की तरह चला के देख लें। कश्मीर के हालात आपके सामने, वहाँ लाखों के मजमे में अब वो तकारीर हो रही हैं जो 1971 की, आप जाएँ कभी गूगल पे तकारीर सुने, शेख मुजीब क्या कहा करता बंगाली रेजिमेंट से। आज कश्मीरी रहनुमा ख्वाजा महरान पाकिस्तानी फ़ौज में मौजूद कश्मीरी नौजवानों से कह रहे हैं कि इनके जुल्म सितम का साथ ना दो, अगर कश्मीर के बेटे हो तो छोड़ दो। अब इसे तो ज़ाहिर है हुकूमत गद्दारी के ज़ुमरे में ले रही है कि ये गद्दारी है। दिन दिहाड़े जो आपको पता है पाकिस्तानियों के साथ वहाँ सलूक हो रहा है, इंटरनेट बंद है, उसकी ज़ाहिर वीडियोज़ नहीं आ रही, उसके बाद आपको पता चलेगा जब ये जुल्म का खेल कहाँ तक था। अभी एक मीडिया एक्टिविस्ट है यूसुफ सईद, उसे चंद ट्वीट करने पर इस वक्त अगवा कर लिया गया। कश्मीर का वो नौजवान है, ओवरसीज़ कश्मीरियों के घरों पर भी इन्होंने हमले किए, ख़वातीन मर्द अगवा किए, फिर वहाँ मजम्मती ऐलान लातलकी की वीडियोज़ और वो बयानात आप देखते रहे जो 4 साल से हम देख रहे हैं। रहते लोगों पर गोलियाँ चलाना, नाजायज़ मुकदमात करना, अगवा करना, तशद्दुद करना, अवाम का जो मैंडेट बंदूकों के ज़रिए छीना गया। लाखों मुहाजिरीन मुल्क से इन्होंने बेदखल किए, अपने मुल्क में ड्रोन हमले किए, अपने मुल्क में ऑपरेशन किए, बलोचिस्तान से लेकर पंजाब CCD तक या खैबर पख्तूनख्वा से आज़ाद कश्मीर तक वो जुल्म सितम की रवायात आप 4 साल में देख चुके हैं, जिस पर आइंदा आने वाली तारीख शर्मिंदा रहेगी। और जो इमरान खान उनके हामियों पर जो सिस्टम पर तनकीद करने वाले जो जुल्म सितम, उस पर तो किताबें लिखी जाएंगी, फिल्में बनेंगी। जिस अंदाज में ये इलेक्शन लूटे गए हैं उस पर तो आप देखेंगे ऐसी ऐसी डॉक्यूमेंट्री बनेगी दुनिया को समझाने के लिए कि ये देखें ऐसा मुल्क था, उसमें किस किस तरह लूटा गया यहाँ अवाम का जो मैंडेट था। 8 फरवरी आपको पता है माफ़ कीजिएगा, निशान छीना गया या उम्मीदवार दस्तबरदार करवाई या सुप्रीम कोर्ट से मखसूस नीचे छीनी। अब गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन में आप देखें उन्होंने क्या किया। 24 नशिस्तें थी वहाँ, तहरीक इंसाफ की सब जानते हैं 21 नशिस्तें बनती हैं तकरीबन। इन्होंने वो 21 लूट कर 13 पीपल्स पार्टी को, 9 नून लीग को दे दी। और हद तो यह कि इस्तेहकाम पार्टी जो पूरे पाकिस्तान में एक उम्मीदवार नजर आता है, उसे 6 नशिस्तें तहरीक इंसाफ की छीन के दे दी। आज़ाद उम्मीदवार अदालतों के जरिए हुक्म दिलवा के ज़बरदस्ती उसमें दाखिल करवा दी। अभी 3 हलकों पर हतमी नताइज रोक लिए कि वो भी ज़ाहिर है किंग मेकर पार्टी बनाकर इस्तेहकाम को सामने लाए, और वही पंजाब में भी शायद आ जाए। आज़ाद कश्मीर में भी इक़्तिदार ऐसे ही कायम करना चाहते हैं जहाँ इस वक्त लाखों लोग निकले हुए हैं। ये 12 नशिस्तें बिल्कुल गिलगित बल्तिस्तान या पाकिस्तान के इलेक्शन की तरह है, और वो कह रही है हम होने नहीं देंगे, अपने हक के लिए लड़ेंगे। अब देखें वहाँ जो लोग अपनी ज़मानतें तक नहीं बचा सकते उन्हें इक़्तिदार में ला के वो काम पाकिस्तान में करवाया जा रहा है, जिसका नतीजा आपको पत्थर के दौर में पाकिस्तान नजर आता है। अब इस रास्ते को रोकना तो है किसी ने सामने आना है। ये अल्लाह का निज़ाम है जहाँ इस वक्त आज़ाद कश्मीर के लोग खड़े हैं और पाकिस्तान में एक रहनुमा 78 साल की तारीख में इमरान अहमद खान नियाजी, जो इस जुल्म और जबर को नहीं मानता, जिसने इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन का नारा लगा दिया। अब जिस नज़रिए पर इमरान खान खड़ा है, अभी मेरे पास क्योंकि ताज़ा तरीन इंफॉर्मेशन आई कि इमरान खान को मुज़ाकराती अमल में नवाज शरीफ की तरह रिहा करने के लिए तैयार है। और इसकी फिर तस्दीक जो है वो पाकिस्तान के जो मेन मीडिया आपको पता है जो करीब है एस्टेब्लिशमेंट के, सुहेल वड़ाई, नजम सेठी, इनके 2 और लोग हैं, वो भी कह रहे हैं। लेकिन मैं बड़ी जिम्मेदारी से आपको बता रहा हूँ कि इमरान खान को ये पैगाम दिए गए हैं कि इलेक्शन हम करवाने के लिए तैयार है 2030 में। अंदाज़ा करें, स्पेस भी देंगे मुकम्मल, पूरे निज़ाम को सिर्फ तस्लीम करें, 2030 में फील्ड मार्शल चले जाएंगे तो मामला ठीक कर देंगे। फिर हम उस पर गारंटियाँ भी देने के तैयार हैं, ओपन फील्ड होगी, कोई मुदाखलत नहीं होगी, आपकी रिहाई भी होगी, इलाज भी होगा, मुलाकातें भी करवाएंगे, ये सब कुछ करेंगे। आप वही करें जो बारहा आप सुन चुके हैं, साइड पे हो जाए, माइनस हो जाए दूसरे मानो, वरना हम निज़ाम को ऐसे बनाएंगे।
عمران خان وہی کہہ رہے ہیں جو پہلے سے دن سے کہہ رہے ہیں کہ اگر 8 فروری کا الیکشن ہو یا الیکشن گلگت بلتستان کا ہو یا کوئی نیا سیٹ اپ ہو یا فیلڈ مارشل کی صدارت ہو، عمران خان ماننے پر تیار نہیں ہے۔ عمران خان چاہتے ہیں اس پورے نظام کو اس طرح تبدیل کیا جیسے دنیا میں، لیکن جس طرح آج آپ کو پتہ ہے یزیدی واردات ہو رہی ہے، اور جو یزید کا آج حال ہے اس کا نام لینے کو تیار نہیں، عمران خان کا کوئی غیر آئینی مطالبہ تسلیم کرنے پر تیار نہیں ہے۔ یہ عمران خان کو بتا رہے ہیں کہ ٹرمپ دیکھیں ہمارے ساتھ ہے، روز تعریف کرتا ہے، آج بھی کہہ رہا ہے کہ فیلڈ مارشل کے اس نظام کو، فارم 47 کو مکمل حمایت کرتا ہوں۔ آپ اس نظام کو مان لیں، پوری دنیا میں جس طرح ہم نے اس وقت اپنی پذیرائی کروا لی ہے، آپ دیکھ لیں، آپ کے سامنے ہے، عمران خان کہتا ہے نہیں میں نہیں مانتا۔ اب بشرا بی بی کی 4 ہفتوں کی ملاقاتیں جو بند ہیں، حالانکہ انہوں نے انڈرٹیکنگ دی ہے کوئی سیاسی گفتگو نہیں ہوگی، یہ عمران خان کو اس کے بدلے میں ڈاکٹر تک نہیں دے رہے، علاج تک نہیں دے رہے، 8 مہینوں سے ملاقاتیں بند ہیں، بیٹوں سے بات چیت نہیں ہو سکتی، قید تنہائی میں 8 مہینے عمران خان کو ہو چکے ہیں، کوئی پیغام نہیں آ سکتا، کوئی دیکھ نہیں سکتا، عمران خان کی آنکھ کا بھی انہوں نے کیا حال کیا آپ جانتے ہیں۔ اب میں تھوڑی سی آپ کو تفصیل اس بات سمجھانے کو تیار ہوں، یہ جو بھی زلفی بخاری کی ٹویٹ تو آئی ہے آپ نے دیکھی ہے کہ جو ظلم و ستم سے نئی تاریخ بنائی جا رہی ہے کہ عمران خان کا وزن تک گر رہا ہے، میں آپ کو اس لیے سمجھانا چاہ رہا ہوں کیونکہ میری کل رات کو ایک بڑی انتہائی اہم شخصیت سے بڑی تفصیل سے گفتگو ہوئی، اور وہ بڑی اہم اور پاورفل شخصیت ہے، انہوں نے خود بتایا ہے کہ انہوں نے اپنے کس طرح عمران خان کو اس ظلم اور جبر کے خلاف، یہ جو یزید کے خلاف ہم مزاحمت کہتے ہیں، وہ کتابیں پہنچائیں جو عمران خان نے پڑھی اور اس نظریے پر کھڑے ہونے کا اعلان کیا، کیونکہ خان کو پتہ ہے کہ ہر دور کے یزید کا طریقہ واردات ظلم و ستم وہی ہے جو اصلی یزید نے کیا، اور عمران خان کو اور ہم سب کو یہ بھی پتہ ہے کہ یزید کا انجام وہی ہونا ہے۔ میں کسی شخصیت کے ساتھ نہیں ملا رہا عمران خان کو یا کسی اور کو، یہ ذہن میں رکھیے گا، یہ صرف ظلم و ستم اور اس نظریے کی اہمیت سمجھا رہا ہوں، آپ خود بھی مطالعہ کر سکتے ہیں، ان باتوں کو دلائل چیک کر سکتے ہیں، لیکن عمران خان جس نظریے پر قائم ہے، دیکھیں آپ کبھی یزید کی تاریخ پڑھیں کہ اس نے کیا کیا، کس طرح کیا اہل بیت کے ساتھ یا نواسہ رسول جنت کے سردار ان کے خاندان کے ساتھ، یہ وہی طریقہ ایک واردات ہے جو آج ہو ہے۔ اس میں آپ مماثلت اٹھا کر دیکھیں، یزید کی 3 بر اعظموں پر حکومتیں تھیں، یہ تو ایک لولی لنگڑی حکومت آپ کو نظر آتی ہے نا، یزید کی فوج 10 گنا بڑی تھی، اور سب کچھ ہونے کے باوجود چاہتا کیا تھا کہ نہتے نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں بیعت کروا لے، اخلاقی طور پر حکومت تسلیم کروائے یا فارم 47 کے نظام کو منوا لے، اس کے پاس وہ سب کچھ تھا جو آج آپ کو نظر آ رہا ہے، اس کی بھی بڑی پذیرائی تھی، بڑی وجہ، عرب، شام، مصر، عراق، ایران، شمالی افریقہ سب اس کے قبضے میں تھا۔ اس دور کی جو بیزنطین حکومت تھی، تبت کی امپائر تھی، ایکسوم کی سلطنت تھی، یورپ کی جو چھوٹی چھوٹی سلطنت تھی، اسپین، فرانس کے حصے تھے، وہ سارے یزید کی پذیرائی کرتے تھے، ان کی پذیرائی تو کچھ بھی نہیں ہے، اور وہ بھی وہی کرتا تھا جو یہ کر رہے ہیں، سیاسی دباؤ ڈالنا، دھمکیاں دینا، پیغام بھیجنا، سفارتکاری کے نام پہ ٹارچر کرنا، لیکن جب کچھ نہیں کر سکتا تو پھر خوفزدہ کرتا تھا۔ کوفہ کے لوگوں سے یہی کیا، گورنر عبید اللہ ابن زیاد کو لگایا جو آج آپ کو پاکستان میں بڑے بڑے نام نظر آتے ہیں، اور یہ میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ آپ ان دونوں کا موازنہ کیا کریں تاکہ آپ کو اندازہ ہو کہ یہ جو فارم 47 کے نمائندے نظر آتے ہیں یہ اس وقت یزید کے دور میں بھی تھے، قبائلی سرداروں کو، بااثر افراد کو مال و دولت دے کے، اشرفیاں دے کے، لالچ دے کے مان لیا تھا، جو نہیں مانتے تھے گھروں پہ حملے کر کے خواتین کو اٹھا لیتے، جیلوں میں ڈالتے تھے، خوف کا ماحول تھا، جو امام کے حامی تھے انہیں گرفتار کرتے تھے، دھمکاتے تھے، قید تنہائی میں ڈالتے تھے، وہ بھی عدالتیں اسی طرح مینج کرتے تھے، خوف پھیلاتے تھے۔ امام حسین کے چچزاد بھائی تھے، سفیر تھے مسلم بن عقیل، انہیں جس طرح شہید کیا خوف پھیلانے کے لیے، جس طرح قیدیوں کو پیش کیا، جو ان کا میڈیا تھا بلکہ ان کا جو سرکاری بیانیہ تھا اس دور کا یزید کے اقتدار کو جائز کروانے کے لیے، وہاں بھی سرکاری مولوی ایسی سرکاری اعلانات کرتے تھے۔ آپ ایک ایک کام اس دور کا اٹھائیں اور آج کے دور کے ساتھ موازنہ کریں، بالکل وہی تصویر بنتی ہے۔ آج بھی اس اقتدار کو جائز کروانے، قانونی، اخلاقی، دینی حیثیت دلوانے کے لیے، اور جو ظلم اور ستم کے سامنے کھڑا ہو، چاہے وہ تحریک انصاف کے لوگ ہوں، پاکستان کی عوام ہو، آزاد کشمیر کے لوگ ہوں، گلگت بلتستان کے ہوں، ان کے حالات دیکھیں، وجہ کیا ہے کہ یہ فارم 47 کا اقتدار مان لیں، اور پھر ہر دور کے یزید نے وہی کیا جو نیتن یاہو، ٹرمپ یا یہ پاکستان میں 47 نظام یا فیلڈ مارشل کر رہے ہیں۔ اسی لیے حق پر کھڑا ہونا آسان نہیں، مردہ یزید کو گالیاں دینا اسی لیے آسان ہے، زندہ کے سامنے کھڑے ہو کے بات کرنا بڑا مشکل ہے۔ آج خان جس نظریے پر کھڑا ہے اس کا حل انشاءاللہ یہی ہونا ہے کہ ان لوگوں کا تو کوئی نام لیوا نہیں رہنا، یہ یاد رکھیے گا، جیسے پچھلے ان کے تھے سارے، لیکن جو موجودہ نظام ہوگا وہ انشاءاللہ بالکل ہے، اور وہی عمران خان کی سب سے بڑی لڑائی ہے۔ اور اس میں آپ دیکھیں گنے چنے لوگ جو آپ کے سامنے نظر آتے ہیں، تحریک انصاف کی حکومت کے لوگ، سب کچھ جیسے میں نے آپ کو بتایا وہی ہو رہا ہے، لیکن حل اسی طرف جائے گا انشاءاللہ۔ آپ لوگ مایوس نہ ہوں اور بس اپنی صفوں میں اتحاد رکھیں، اور اس کے اوپر اور بھی بہت ساری معلومات، لیکن ویڈیو لمبی ہوتی جا رہی ہے، کچھ مین خبریں بھی تھیں وہ بھی رہ گئی ہیں، میں کوشش کروں گا اگلے ویلاگ میں وہ ساری کور کروں۔ اپنا خیال رکھیں، مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔